syndicate, members of the academic council, deans, faculty members, dear students, proud parents, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम। मुझे बेइंतहा खुशी है कि कॉमसैट्स के 26वें कॉन्वोकेशन के अंदर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ और कई दिनों से सोचता हूँ कि कन्वोकेशन के अंदर जब जा रहा हूँ तो क्या गुफ्तगू करूँ। तो मेरे ख्वाहिशात आपके हवाले से, आपकी ज़िंदगी के हवाले से, आपकी इंसानियत के हवाले से, आपकी हमदर्दियों के हवाले से भी बहुत हैं। मेरे गम दुनिया के हवाले से बहुत हैं, पाकिस्तान के हवाले से भी बहुत हैं। लिहाजा कभी उन सारे ख़यालात को मुज्तमा करने के एतबार से कभी वक्त ज़्यादा ले लेता हूँ, कभी बहुत सारी चीज़ें रह जाती हैं, मगर जो परेशानियाँ और तकालीफ हैं और जो खुशियाँ हैं वो सब आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। सबसे बड़ी खुशी आज मुझे इस बात की है कि आप सब लोग ज़िंदगी के उस रास्ते पर निकले हैं जिसके लिए आप मेहनत कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे। उसके अंदर मैं मुबारकबाद देता हूँ कॉमसैट्स यूनिवर्सिटी को। कितनी मेहनत के साथ ये यूनिवर्सिटी बनाई गई, इसका असातिज़ा आपके ऊपर मेहनत करते हैं और टॉप ऑफ द लाइन कैफियत पाकिस्तान के एतबार से, इल्म के एतबार से आपको पहुंचाते हैं। तो मैं और आप सब इनके मशकूर हैं, क्योंकि ये ट्रांसमिशन ऑफ इल्म जो है इंसान के दिमाग से इंसान के दिमाग तक, ये बड़ी मेहनत का काम है। और जब कभी हम सिर्फ इल्म की फिक्र करने लगते हैं तो बाकी चीज़ें कभी कभी मुल्क के अंदर और दुनिया के अंदर नज़र आती हैं कि सिर्फ इल्म ही सब कुछ नहीं है, बहुत सारी चीज़ें पीछे रह गई हैं। वो तकलीफ़ और वो ख्वाहिशात उसका भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगा, मगर मैं समझता हूँ कि ये मौका बड़ा अच्छा है कि जिसके अंदर बेटी सदफ उमर ने एक बात कही यहाँ पर कि हम अपने माँ बाप के मशहूर हैं। तो मैं हर शहीद जो फ़ौज का और एजेंसीज़ का शहीद होता है, तो जब से मैं सदर बना हूँ हर एक की फैमिली से, कभी उसकी बीवी से, कभी उसके भाई से, कभी उसके वालिदैन से टेलीफोन पर बात ज़रूर करता हूँ, कभी हाजिर भी हो जाता हूँ। और अगर वो रोते हैं तो मैं उनके साथ रोता हूँ। वो गम मुझे भी होता है और आपकी तरफ से उनके साथ ताज़ियत भी करता हूँ। और कोई अपनी इस बात का खुशी का इजहार करता है कि मेरा बेटा जो है या मेरा शौहर जो है वो हयात ज़िंदा है अल्लाह के वादे के मुताबिक, तो वो खुशी का इजहार करता है तो मैं खुशी के इजहार में भी शरीक होता हूँ। मगर पिछले 2 साल से अगर उसकी औलाद नहीं ज़िंदा है, उस शहीद की औलाद है, शादीशुदा था, तो मैं जो बाकी लोग हैं उनसे कहता हूँ कि देखो वो तो जन्नत में गया, अल्लाह ने उससे वादा किया ता क़यामत ज़िंदगी का, मगर तुम्हारे पास एक नेकी का रास्ता छोड़ गया। और वो नेकी का रास्ता चंद दिनों का नहीं है, वो इस बात का नहीं है कि इस गम के दिनों के अंदर चंद महीनों और चंद साल तुम इन यतीमों पर तवज्जो दो, बल्कि वो ऐसा है कि जो ज़िंदगी भर तुमको ख्याल करना पड़ेगा। बच्चे जब छोटे होते हैं जब तो फिर भी आसान होता है मोहब्बतें, जब वरासत देनी होती है, जब ये काम करने होते हैं तो मुश्किल रास्ते बाद में आने लगते हैं। तो मैं आपसे ये बात कह रहा हूँ कि कुरान की एक दुआ है रब्बे अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, जो मैं हर नमाज के बाद वो दुआ पढ़ता हूँ कि मेरे वालिदैन पर या अल्लाह वो रहम कर जिस तरह से जब मैं छोटा था वो मुझ पर रहम किया करते थे। ये वालिदैन इन्होंने आपके लिए मेहनत की, आपके साथ मोहब्बतें रखी और आपको आइंदा आने वाली नस्लों के लिए मोहब्बतें सिखाई। मगर जब मैं दुनिया को देखता हूँ, इस वजह से आपसे इस तकलीफ़ का भी इजहार करना चाहता हूँ, जब मैं दुनिया को देखता हूँ तो दुनिया में हर तरफ ये मोहब्बतें मुझे कम होती नज़र आ रही हैं, ख़ास तौर पर ख़ानदान के अंदर की मोहब्बत। और मैं ये समझता हूँ और आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस्लामी तारीख़ और इंसानियत की तारीख़ भरी हुई इस बात से है कि लोगों ने अच्छे रास्ते पर लगाने की कोशिश की, मगर कौम ने कभी कभी सदियों बाद उन चीज़ों पर अमल किया। और मैं आपसे गुजारिश करूँगा, बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, कभी कभी सदियों बाद उन पर अमल किया। तो मेरी आपसे इल्तिजा ये होगी
کہ اس ملک کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ خاندان ہے، اور جو لوگ پاکستان سے ہجرت کر کے باہر روزی کے لیے بھی جاتے ہیں ان کو سب سے زیادہ قدر اس کلچر کی ہوتی ہے۔ مذہب دنیا میں ہر جگہ چل جاتا ہے، اور ہدایت بھی یہی ہے کہ دنیا بھر میں جاؤ، مذہب بھی پھیلاؤ، اور روزی کے لیے جانا پڑتا ہے تو جاتے ہیں، مگر سارے اوورسیز پاکستانی پاکستان میں ان چیزوں کو مس کرتے ہیں جو محبت خاندان کی اور گھر کی تھی۔ اچھا، دنیا میں تو یہ خاندان بریک اپ ہوتا ہے۔ مجھے آج تک یاد ہے 1960 کی دہائی میں جب میری والدہ کہتی تھی کہ فلسفہ بھی پڑھو، تو مجھے انہوں نے ایک کتاب دی تھی میرج اینڈ مورلز ان سوسائٹی، اور اس کا آتھر تھا وہ فلسفی جس کا نام اب اس کا کم نام آتا ہے، اوروں کا بھی آتا ہے، برٹرنڈ رسل۔ اس نے یہ کہا کہ جب یہ خاندان کے اندر روزی آئے گی، جب عورت بھی کام کرنے نکلے گی، تو یہ خاندان کے اندر ایک تناؤ پیدا ہوگا جس کے اندر خاندان چھوٹا ہوتا جائے گا، انڈیویجولسٹک ہوتا جائے گا، اور وہ جو پھیلاؤ محبتوں کا تھا وہ بھی نیوکلیئر ہو جائے گا، بہت چھوٹا۔ لہٰذا بچوں، جو بات آپ کو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ماں باپ کی قدر کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، اور یہ صرف یہ جذباتی انداز ابھی کا نہیں بلکہ زندگی بھر کا یاد رکھو۔ دوسری بات، اس کو بھولنا مت۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں اور معذرت کرتا ہوں جن لوگوں نے یہ بات میری پہلے سنی ہو، کیونکہ قرآن جو ہے وہ 1400 سال 1500 سال سے پڑھا جا رہا ہے، اور اللہ کی کتابیں پہلے بھی پڑھی جاتی رہی، اور ان کو بار بار ریپیٹ کرنے کے اندر انسان کے لیے نشاندہی ہو جاتی ہے۔ تو میں آپ کے لیے خود بھی دعا کرتا ہوں، آپ کو بھی بتاتا ہوں کہ حضرت موسیٰ کی دعا مجھے بڑی پسند ہے، اور وہ دعا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ تم جاؤ فرعون کے دربار کے اندر اور جا کر اس کو دعوت دو، تو حضرت موسیٰ نے ایک فرعونی ظالم کو قتل بھی کیا تھا، تو وہ اشتہاری ملزم تھے، وہاں پر گھبرائے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جاؤ، اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی، اللہ نے ان کو معجزے عطا کیے، 7 معجزے عطا کیے، ان کی طاقت بڑھائی، بیکاز ہی واز شائے، پریشان تھے کہ اتنا بڑا کام میں کیسے کروں گا، میں تو چھوٹا، ان کی نظر میں وہ ایک انسان، طاقت نہیں ان کے پاس، تو انہوں نے اللہ سے دعا کی، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ جہاں اللہ تعالیٰ کا نور ان کو نظر آیا۔ ایک ہی نبی ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی کوئی چیز دیکھی ہو، وہ اللہ تعالیٰ کا نور، اور بائبل کے اندر وہ اس بات سے آیا ہے کہ برننگ بش تھی، قرآن کے اندر بھی اس بات کا ذکر ہے، اور اس میں سے نور نکلا، اور وہ بش کو آگ نہیں لگی، اور یہ آگ نہیں لگی، اور صحرائے سینا کے اندر جہاں میں غزہ کا آپ سے ذکر کروں گا، وہاں پہ ایک سینٹ کیتھرینز چرچ ہے جس کے اندر وہ پریزرو کیا ہوا ہے، وہ جگہ کے جہاں پر ہوا۔ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ چپلیں اتارو کیونکہ یو آر آن ہولی گراؤنڈ، اور شاید اس وجہ سے ہم مساجد کے اندر اور بہت عرصے تک یہ ہر مذہب کے اندر چلتی رہی ہے، ابراہیمک ٹریڈیشن کے اندر کہ چپلیں اتار کر ننگے پیر مسجد کے اندر جاتے ہیں۔ پھر حضرت موسیٰ کو 7 معجزے دیے، ایک یہ دیا کہ تم فرعون کے دربار میں جاؤ، اور اگر دایاں ہاتھ اپنے بغل میں لے جاؤ گے اور نکالو گے تو وہ اس میں سے نور نکلے گا۔ عصائے موسیٰ ان کو عطا کیا، من و سلوہ ان کی قوم کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا۔ تو حضرت موسیٰ نے یہ دعا پڑھی، ان کی زبان کے اندر، قرآن کے اندر تو یہ ہے کہ حضرت موسیٰ کی زبان میں لکنت تھی، سم ڈسیبلٹی ٹو کمیونیکیٹ، اور بائبل کہتی ہے کہ حضرت ہارون کی زبان میں لکنت تھی۔ ہم قرآن پر یقین رکھتے ہیں، تو حضرت موسیٰ نے دعا کی، رب اشرح لی صدری، بچوں آپ کے لیے ہے، اے اللہ میرا سینہ کھول۔ کس کے لیے کھول؟ علم کے لیے۔ یہ آپ کے لیے جو آپ کے استادوں نے سینہ کھولا ہے، اور آپ کے ماں باپ نے، صرف علم نہیں، تربیت، کردار، آپ کے والدین نے بھی آپ کے لیے سینہ کھولا ہے۔ تو رب اشرح لی صدری، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ میرا سینہ کھول، ویسر لی امری، اور آپ کے لیے پھر یہ دعا کا حصہ کہ میرے کام آسان کر۔ اب آپ دنیا میں نکلیں گے اور یہی دعا کریں گے کہ میرے کام آسان کر، اللہ میرے کام آسان کر، واحلل عقدۃ من لسانی، میری زبان کو کھول دے،
कम्युनिकेशन स्किल्स इस वक्त साइंटिफिकली आप सबको सिखाई जाती है कम्युनिकेशन स्किल्स, और ज़िंदगी भर ये काम आती है। यही स्किल्स का फुकदान है जो मिस कम्युनिकेशन होता है, और बहुत आम है ये मिस कम्युनिकेशन, रोज़ाना की बात है, मेरे साथ रोज़ाना की बात है। कहता कुछ हूँ, आजकल टेलीविज़न पर कुछ उसको उठा लिया जाता है, कहा कुछ जाता है, मेरा मकसद कुछ और था। अच्छा, और मैं ज़िंदगी भर सीखता रहा हूँ, मगर उसके बावजूद I cannot be the best communicator. Still, the best communicator in the world and history was Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam. तो हज़रत मूसा ने अल्लाह से दुआ की कि मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर करें। वही अफ़क़हू क़ौली, और सिर्फ यही नहीं कि जो आप कहते हैं, जो मैंने दूसरी बात का इजहार किया, सिर्फ यही बात ख़त्म नहीं होती कि जो आपने कहा लोग आपकी बात समझ जाएं, वही अफ़क़हू, लोग समझ जाएं कि जो मैंने कहा। तो ये मैं तकरीबन हर कन्वोकेशन पर आप बच्चों आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस दुआ को अपने दामन के साथ बांध लो। दुआएं बहुत सारी कुरान के अंदर, मुझे कुछ चीज़ों के अंदर ये दुआ का बड़ा प्रेफरेंस है। दूसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि कॉमसैट को जो मैं मुबारकबाद दे रहा था, उसके साथ साथ मेरे कुछ गम हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। बताओ और किसके साथ करूँ? एक गम ये है कि आप हैं एलीट, बन गए हैं एलीट। इस मुल्क पर एलीट ने इस मुल्क पर कोई एहसान नहीं किया, इस कौम ने एलीट को बनाया, मगर एलीट ने ऐसी इजाज़तदारी कायम की हुई है कि लोगों को उस किश्ती में सवार नहीं करते। बच्चों, क्या आपको पता है? और पता नहीं तो मैं आपसे इज़हार कर रहा हूँ, 2,80,00,000 बच्चे स्कूलों के बाहर। ये मेरा गम है आपके साथ, तो मैं आपसे, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि कैसे इन तक इल्म पहुँचेगा, कैसे पहुँचेगा। आप खुशकिस्मत हैं, कौन गम पालेगा ये 2,80,00,000 बच्चे? 55,000 स्कूल चाहिए इनको अडॉप्ट करने के लिए, 55,000। और आपको इसका एक डिटर्मिनेशन दे दूं, डेटा, कि जब से पाकिस्तान बना है, पंजाब के अंदर